अज़ीज़ दोस्तों, नमस्कार। अज़ीज़ दोस्तों, अब मैं इंदौर में हूँ इस वक्त। कल रात को यहाँ पे पहुँचा हूँ और इंदौर भारत का क्लीनेस्ट सिटी, एक बहुत ही प्यारा सिटी, बहुत अच्छा स्वागत किया यहाँ के दोस्तों ने। एयरपोर्ट पे काफ़ी लोग आए थे और काफ़ी ज़बरदस्त स्वागत किया उन्होंने। और मैं मतलब अपने आप को, मेरा ये सौभाग्य है, भाग्यशाली हूँ कि जहाँ मैं भारत में जा रहा हूँ वहाँ पे मोहब्बत करने वाले लोग मौजूद हैं। इंदौर में आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें भी बहुत सारे जर्नलिस्ट आए थे और काफ़ी सवालात किए गए। और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू एक ही है कि जब तक भारत के वेस्ट में पाकिस्तान नामी मुल्क है तब तक भारत का मसला सॉल्व नहीं होगा, वहाँ से शरारत चलती ही रहेगी। द बेस्ट सॉल्यूशन इज़ कि भारत के वेस्ट में आज़ाद सिंधु देश, आज़ाद बलूचिस्तान नामी कंट्रीज़ हों और उनको सेक्युलर गाइडलाइंस पे डेवलप किया जाए तो वो रीजन के लिए भी बहुत अच्छा होगा और सबसे ज़्यादा हम सिंध और बलूचिस्तान के रहने वालों के लिए अच्छा होगा कि अब हम तंग आ गए हैं। हमारे साथ जो पाकिस्तान आर्मी कर रही है उससे अब हम तंग आ गए हैं। अपने लोगों की जानों की कुर्बानियाँ दे दे के, अपने रिसोर्सेज की लूट मार दे दे के अब हम आज़ादी चाहते हैं। इससे कम पे कोई बात नहीं। और यही मैं भारत में अपना मैसेज लेके आया हूँ। मैं सिंध का बेटा हूँ और मैं बलूचिस्तान के बहुत करीब रहा हूँ। बलोच लोगों के, बलोच दुखों को मैंने खुद फील किया है। बलोचों के साथ मेरी एसोसिएशन पिछले 20-22 साल से है और हम एक स्ट्रगल कर रहे हैं, अपने तय कर रहे हैं। लेकिन ये कि उसमें जान उसी वक्त आएगी जब भारत हमारा हाथ पकड़ेगा। 1948 में जब जिन्ना पाकिस्तान से, मतलब कराची से ढाका गया तो उसने वहाँ पे ऐलान किया कि बंगला विल नॉट बी पाकिस्तान नेशनल लैंग्वेज, पाकिस्तान की सिर्फ उर्दू ज़बान होगी। और उर्दू पाकिस्तान में हार्डली 8-10% लोग भी नहीं बोलते। तो वहाँ से बंगालियों ने आज़ादी की तहरीक शुरू कर दी और मुसलसल 25 साल मार खाई इन्होंने। और अगर 71 में भारत ने मदद ना की होती तो आज भी बंगाली पाकिस्तान के पंजाबी फ़ौज के ग़ुलाम होते। तो बग़ैर मदद के तो कोई भी आज़ादी हासिल नहीं कर सकता। और फिर ये पाकिस्तान जैसी स्टेट है जो 25 करोड़ लोगों के रिसोर्सेज से उसकी आर्मी हम ही पे अत्याचार करती है, तो उसके लिए भारत से हम सरकार की तरफ से मदद मांगते हैं। अज़ीज़ दोस्तों, पाकिस्तान को भारत ने डिमांड की थी कि हाफिज़ सईद को हमारे हवाले किया जाए, वो हमारा टेररिस्ट है। और पहली बार ऑफिशियली डिमांड गई है। ज़ाहिर पाकिस्तान ने उसको फ़ौरन टर्न डाउन कर दिया और पाकिस्तान हाफिज़ सईद तो दूर की बात, हाफिज़ सईद के ट्रेनिंग सेंटरों में ट्रेनिंग हासिल करने वाले एक छोटे से टेररिस्ट को भी आपके हवाले नहीं करेगा। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हाफिज़ सईद को अगर आपके हवाले कर दिया तो उसने आपको क्या बताना है आके? यही बताना है ना कि आईएसआई है हमारे पीछे भाई, पाकिस्तान आर्मी है जो हमसे टेररिज्म करवाती है, हमें पूरा फैसिलिटेट करता है, हमें ट्रेनिंग दी जाती है और फिर हमें फंडिंग दी जाती है, हमारे लिए ट्रेनिंग सेंटर बनाए जाते हैं, हमारे रिक्रूटर होते हैं जो फिर टेररिज्म के लिए रिक्रूटमेंट करते हैं और फिर इन ट्रेनिंग सेंटर में हम ट्रेनिंग देते हैं। यही कहेगा ना भाई। और जब ये सब कहेगा तो फिर पाकिस्तान कहाँ जाएगा? FATF की ब्लैक लिस्ट में, ग्लोबल एम्बार्गो। तो ये तो पाकिस्तान तो छोड़े, अमेरिका भी कभी पाकिस्तान को हमेशा ये कहेगा कि भाई साहब ये देना नहीं वरना हमेशा के लिए फंस जाओगे। तो ये तो भूल जाएं आप कि पाकिस्तान कोई भी टेररिस्ट भारत के हवाले करेगा। दुनिया भर में जो भारत के टेररिस्ट हैं, जितने भी भारत के टेररिस्ट हैं मोस्ट वांटेड, वो सारे पाकिस्तान में रहते हैं। पाकिस्तान इन टेररिस्टों के लिए जन्नत है और वहाँ पे उनको आर्मी ने सारी सहूलतें, हर चीज़ दी हुई है, तो वो क्यों पाकिस्तान छोड़ के जाएंगे? ना उनको पाकिस्तान भारत के हवाले करेगा।
भारत को अब ये डिमांड वाले स्टेज से आगे जाना होगा। और हम आज से 3-4 साल पहले जब अभिनंदन वाला वाक़या हुआ था और भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक जो की थी बालाकोट पे, तो पुलवामा के बाद जो अटैक भारत ने जो सर्जिकल स्ट्राइक की थी, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मज़ीद इस टाइप की सर्जिकल अटैक्स होंगे। जब तक आप सिंधु देश और बलूचिस्तान को नई इंक से अलग करेंगे, तब तक पाकिस्तान आर्मी के पास रिसोर्सेज की भरमार होगी, क्योंकि ये सारे रिसोर्सेज सिंध और बलूचिस्तान से आते हैं और सिंध और बलूचिस्तान के इन रिसोर्सेज के बल पे फिर पाकिस्तान भारत में, अफ़गानिस्तान में टेररिज्म करता है। अफ़गानिस्तान में अफ़गान गवर्नमेंट जो है तालिबान की, वो बाकायदा शिकायत कर रही है कि पाकिस्तान ISIS और दाइश खुरासान के टेररिस्टों को पनाह दिए हुए है और उनको अफ़गानिस्तान में टेररिज्म के लिए भेजा जाता है। हु नोस के जो लाखों अफ़गान डिपोर्ट किए जा रहे हैं पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान में, उनमें से कितने पाकिस्तान के टेररिस्ट हैं, कितने पाकिस्तान ने ट्रेन करके एक एजेंडे के तहत अफ़गानिस्तान में उतारे हैं। तो ये चीज़ें समझनी होंगी कि जब तक इस देश का मसला हल नहीं होता, जब तक इसकी डिसमेंबरमेंट नहीं होती, ये टेररिस्ट तो हाफिज सईद तो एक नाम है। आप ये देखें इंतहा कि जैश ए मोहम्मद का मसूद अज़हर भारत की जेलों में होता है और पाकिस्तान हवाई जहाज़ अगवा करके कंधार ले जाता है। उस वक्त कंधार में अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान की ही पूरी कंट्रोल होती थी और भारत की जेलों से जैश ए मोहम्मद के मसूद अज़हर को छुड़वा के ले गए। ना इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ बोली। भाई देखें, अगर भारत की जेल से छुड़वाने के लिए एक हवाई जहाज़ अगवा किया गया था एक टेररिस्ट को छुड़वाने के लिए, तो उसके बाद वो पाकिस्तान में बैठा है, तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी तो कहना चाहिए पाकिस्तान को, भाई साहब ये तुम लोगों ने जेल से उधर से हवाई जहाज़ अगवा करके गलत काम करके छुड़वाया है, वह वापस करो। लेकिन जाहिर है आपको पता है कि इंटरनेशनल एजेंडा पाकिस्तान को सपोर्ट करता है और इस तरह के जो टेररिस्ट हैं हाफिज सईद जैसे, वो पाकिस्तान को कभी भी भारत हैंड ओवर नहीं करेगा। अजीज़ दोस्तों, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ये कहा है कि सोशल मीडिया के ज़रिए एक मुहिम चलाई जा रही है, आर्मी के ख़िलाफ़ एक नफ़रत की मुहिम चलाई जा रही है, लेकिन वो नाकाम होगी। तो आसिम मुनीर को मैं समझा दूं कि वो नाकाम नहीं, वो कामयाब हो चुकी है। इस वक्त सब थू थू कर रहे हैं तुम पे, और तुम्हारी इस वक्त ये हैसियत है कि तुम जब अपने कोर कमांडर्स और जनरल्स के साथ जब मीटिंग करते हो तो सामने नहीं बैठते हो, तुम्हारा मुंह तर निकलता है उधर, तुम बुलेट प्रूफ कांच के पीछे बैठ के तकरीर कर रहे हो। तो तुम अपने साथी जनरलों पे भरोसा नहीं करते हो तुम, और क्या समझते हो कि पाकिस्तान में तुम्हारे खिलाफ नफ़रत नहीं है? पाकिस्तान में नफ़रत की आखिरी कील है ना वो इमरान खान की PTI के साथ जो तुमने किया, इसके बाद वो सारी हदें पार हो चुकी हैं। आज पंजाब तुम्हारे पे थू थू कर रहा है, बलूचिस्तान KPK और सिंध में तो तुम्हारे खिलाफ इतनी नफ़रत है उसका मुजाहरा हम देख रहे हैं। अगर ये नफ़रत ना होती तो आसिम मुनीर, तुमने इतनी फ़ौज लगाई हुई है, इतने ऑपरेशन कर रहे हो बलूचिस्तान KP में, सिंध में, क्यों कर रहे हो? इसलिए कि तुमसे नफ़रत करने वाले लोग मौजूद हैं और पाकिस्तान का तिया पांचा तो हो चुका है और किसी सूरत अब इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता। देखें, जनरल फैज़ हमीद ISI जो इमरान खान को लेके आया था, जो इमरान खान का नाजायज़ बाप था, फैज़ाबाद एक्सटेंशन, फैज़ाबाद इंटरचेंज पे जो धरना दिया गया था लब्बैक का, उसके लिए अदालत उसको बार बार बुला रही है। आज दूसरा दिन था जब उसने रिफ्यूज़ कर दिया कि नहीं जा रहा। इनकी बदमाशी देखें तो क्या आम आदमी नहीं देख रहा? फिर जिस तरह सिंध में वडेरों को, बलूचिस्तान में सरदारों को यूज़ करके तुम आम बलोच और सिंधियों के ऊपर जो अत्याचार करवा रहे हो, तो उससे कोई मोहब्बत के फूल नहीं खिल रहे, उससे नफ़रत के कांटे ही उग रहे हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों, पाकिस्तान का यही हाल है और यही हाल रहेगा। पाकिस्तान आर्मी इस वक्त बहुत ज़्यादा ब्लॉक हो चुकी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बड़ी प्रॉब्लम आई है वो है इकोनॉमिक सिचुएशन। जब आपके पास फंड्स ही नहीं है,
مطلب میں بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں جس پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا اپنے طور پہ میں کہہ رہا ہوں، تو یہ رپورٹ موجود ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی، جو میں نے پہلے بھی شیئر کی تھی، وہ واپس شیئر کرتا ہوں کہ فسکل ایئر 1 جولائی 2023 سے 30 جون 2024 تک پاکستان کو $24.6 بلین واپس کرنے تھے لون ری پیمنٹ کے خالی، اور اس میں سے 6 مہینے میں پاکستان نے 5.4 بلین واپس کیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ $19.2 بلین اگلے 6 مہینے میں دینے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں یہ تو صرف لون ری پیمنٹ ہے نا بھائی، پاکستان کا انرجی ریسورسز سب باہر سے آتے ہیں۔ 31 دسمبر تک پاکستان کے پاس پیٹرول گیس سب ادھار پہ آ رہا ہے، لیکن 31 دسمبر کے بعد سعودی عرب اور قطر نے اور امارات نے کوئی ایکسٹینشن نہیں کیا وہ ادھار تیل اور ادھار گیس کا، کیونکہ آلریڈی ادھار اتنا چڑھ چکا ہے کہ ان کو یہ ہے کہ پاکستان کولیپس کر جائے گا، جس دن بینکرپٹ ہو جائے گا تو پیسے ڈوب جائیں گے۔ تو اب عربس جو ہیں وہ بھی، عرب گلف کے جو لوگ ہیں وہ بھی سب چیزوں کو اکنومیکلی دیکھتے ہیں۔ تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ 19.2 بلین جو لون ری پیمنٹ میں دینے ہیں، اس کے علاوہ آپ کو انرجی ریسورسز خریدنے ہیں، گیس، پیٹرول، ڈیزل، اور پھر گندم تک تو آپ اس وقت باہر سے منگوا رہے ہو۔ رشیا سے گندم کے شپ بھر بھر کے آ رہے ہیں، مفت میں تھوڑی آ رہے ہیں، کہاں سے دو گے پیسے؟ فورن ایکسچینج ریزرو تو دکھانے کو بھی 7 بلین رہ گئے، جس میں سے 4 بلین تو مانگے تانگے کے سعودی عرب اور امارات وغیرہ کے ہیں۔ تو یہ سارے خرچے پاکستان کہاں سے پورے کرے گا؟ پھر آپ کا جتنا بھی ایکسپورٹ ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر رہ گیا ہے، اور امپورٹ بیسڈ ہے سارا، رو مٹیریل آپ کا امپورٹ ہوتا ہے تو جا کے آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہو، اس کے لیے ڈالر چاہیے، آپ کا فارماسیوٹیکل باہر سے آتا ہے سارا۔ تو یہ ساری چیزیں منگوانے کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اسی لیے پاکستان آرمی اس وقت سخت مشکلات کا شکار ہے کہ کیسے ان سارے معاملات کو سولو کیا جائے۔ یہ تو ایک اسپیکٹ ہے اس پورے ایشو کا۔ بلوچستان اور KPK میں اس وقت گھماسان کی جنگ جاری ہے، خبریں ساری باہر نہیں آتی، کوئی بہت بڑا واقعہ ہو جاتا ہے کہ 25 فوجی مار دیے اور یہ کر دیا وہ کر دیا تو وہ خبریں آتی ہیں۔ یہ تو پچ بیٹلز ہو رہی ہیں، ادھر چوکیوں پہ حملے ہو رہے ہیں، کنوائز پہ حملے ہو رہے ہیں۔ پاکستان آرمی کے فوجی اپنی چوکیوں سے نکلتے نہیں ہیں۔ اگر 500 فوجی کی کوئی چوکی ہے تو اس میں 200 تو خالی چوکیداری کر رہے ہوتے ہیں، ان کا ڈر کے مارے نیندیں اڑی ہوئی ہیں۔ پنجابی فوجی نے ڈائریکٹ، پنجاب کے فوجیوں نے ڈائریکٹ منع کر دیا ہے کہ ہم KP اور بلوچستان میں نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ جنرل تو آرام سے بیٹھ کے مال لوٹ رہے ہیں، اسمگلنگ کے اور یہ وہ ساری لوٹ مار میں لگے ہوئے ہیں، نیچے کا فوجی جان دے رہے، اور سمجھ میں تو نیچے کے فوجی بھی تو آفٹر آل تھوڑا بہت تو ان کو بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اپنے ہی لوگوں کو کب تک مارتے رہیں۔ کبھی آپ نے بیٹھ کے سوچا کہ ہم بلوچوں کی سنیں تو، ہم پختونوں کی سنیں تو، کہ ان کے دکھ کیا ہیں، ان کے ایشوز کیا ہیں؟ تو عزیز دوستوں، یہ دوسرا اسپیکٹ تھا جو سول وار چل رہی ہے بلوچستان اور KP میں۔ تیسرا ایشو ہے آپ کا سیکیورٹی کا۔ ملک میں کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، خود آرمی چیف بلٹ پروف شیشے کے پیچھے بیٹھ کے لوگوں سے ملاقاتیں کر رہا ہے، پورے جھرمٹ میں سیکیورٹی کے نکلتا ہے۔ تو عام آدمی کی تو زندگی کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کرائم اتنا بڑھ گیا ہے کہ عام آدمی تنگ آیا ہوا ہے۔ اس سارے سیناریوں میں اگر آپ دیکھیں گے نا تو پاکستان کے ٹوٹنے کے سارے انگریڈینٹس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ کئی چیزیں ہیں، شیعہ مسجدوں پہ لکھا ہوا ہے کہ بریلوی نہیں آ سکتا، دیوبندی نہیں آ سکتا، دیوبندی کی مسجد پہ لکھا ہے بریلوی نہیں آ سکتا، سب ایک دوسرے کو کافر مان رہے ہیں۔ آپ نے یہاں پہ نفرت کی جو فصل بوئی ہے، تو اب آپ اس سے یہ ایکسپیکٹ کر ہی نہیں سکتے کہ یہاں سے خوشبودار پھول نکلیں گے، یہاں سے زہر بھرے پودے ہی نکلیں گے۔ اور آپ کا جو سوشیو ڈیموگرافی ہے، بلاسفیمی کے معاملات ہیں، جس کو دیکھو کافر بول دیا، جس کو دیکھو یہ کر دیا،
تو اتنے سارے مسائل، اتنے سارے پرابلمز پاکستان میں جمع ہو گئے ہیں کہ اب پاکستان کا ان سارے ایشوز سے، مطلب آپ اکانومی کی سچویشن یہ دیکھیں کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن نے 26 کی 26 فلائٹس کینسل کر دیں کیونکہ نہ فیول ہے نہ پیسہ ہے. اور پاکستان ایئر لائن اب اپنے پیسے بچانے کی جو کوشش کر رہی ہے اس میں بھی ناکام ہے، کیونکہ لوپ ہولز اتنے زیادہ ہیں. ایک بالٹی میں اگر آپ 4 سوراخ کر دیں گے تو اس میں آپ پانی بھرتے نہیں، کبھی بھی نہیں بھرے گی وہ. تو ویسے ہی پی آئی اے کے اندر بہت سارے لوپ ہولز ہیں، اور جب تک آپ ان لوپ ہولز کی فلنگ نہیں کریں گے تب تک معاملہ طے نہیں ہوگا. اب ایسے میں انہوں نے اعلان کر دیا کہ پاکستان نے فتح 2 میزائل 400 کلومیٹر رینج والا کا ٹیسٹ کامیاب کر دیا. کس نے دیکھا بھائی؟ کس کو پتا کہ تم کیا جو جھوٹ ہمیشہ ہمیں 3 پترے کے میزائل ہمیں 14 اگست اور 23 مارچ کو پریڈ میں دکھا دیتے ہو، ہمیں کیا پتا اس میں کیا ہے. اور مجھے یہ بتائیے کہ یہ میزائل پروگرام ضیاء الحق کے زمانے سے چل رہا ہے. آج 40 سال میں تم لوگوں نے کہاں ایک میزائل یوز کیا ہے؟ یہ میزائل شاہین، غوری، حطب، غزنوی، پتہ نہیں کون کون سے، عبدالی، وہ سب یوز کہاں کر رہے ہو تم؟ تو میزائل تو 5 سال سے زیادہ ویلیڈیٹی اس کی ہوتی نہیں، 5 سال میں وہ ناکارہ ہو جاتا ہے. تو یہ پیسے کس کے لیے لگا رہے ہو؟ مطلب میزائل تم لوگوں نے آج تک کوئی ایک میزائل بتا دو کہ کہیں تم نے مارا ہو تو کائے کے لیے یہ بنا رہے ہو؟ لڑنے کا تو حوصلہ ہے نہیں، تم بھارت سے جنگ ونگ تو کرو گے نہیں. اور یہ میزائل کے ٹیسٹ رات کے اندھیرے میں پتہ نہیں کیا کیا کر دیتے ہو اور ہمیں پٹیاں پڑھاتے ہو کہ ہم نے میزائل کیا، یہ ٹیسٹ فائر کیا. یہ میزائل کا تمہیں فائدہ کیا ہے؟ تو عزیز دوستوں، یہ ساری صورتحال ہے. یہ میں آپ کے سامنے 3 منٹ کی ایک ویڈیو چھوڑ کے جا رہا ہوں، تو پہلے آپ یہ دیکھ لیں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. تو چھوٹے صوبے تو ابھی بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ پنجاب ایسے ہی کر رہا ہے. بلوچستان کہتا ہے، کے پی کہتا ہے، سندھ کہتا ہے. ابھی پچھلے دنوں جی ایم سید کی وہ برسی منا رہے تھے سندھ میں اسٹوڈنٹس، سندھ یونیورسٹی میں، تو ان ساروں پہ کریک ڈاؤن کیا اور ان کو جیل میں ڈال دیا. تو مطلب وہ نیشنلسٹ تھے، اس لیے اس کے اگینسٹ وہ چل رہے ہیں. تو ابھی میں کچھ ہفتے پہلے 4 ہفتے پہلے گوادر گیا تھا، اور جہاں جو میں نے دیکھا، میں سندھ کے بارے میں تو نہیں کہہ سکتا کیونکہ میں ادھر عرصے سے انٹیریئر سے نہیں گیا ہوں، لیکن گوادر میں جو میں نے دیکھا، تربت میں دیکھا، اور فوج ہی فوج، چیک پوسٹ ایسے لگتا ہے کہ کسی اور ملک نے آ کر قبضہ کیا ہوا ہے اس کے اوپر. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ ہر پہاڑی کے اوپر انہوں نے مشین گنیں لگائی ہوئی ہیں، اور کیا کہتے ہیں ان کو، مورچے بنائے ہوئے ہیں، قلعے بنائے ہوئے ہیں، اور ہر سڑک کے اوپر آپ ادھر سے ادھر جائیں پوچھ کر روکتے ہیں کون ہے آپ، کہاں سے؟ ٹھیک ہے، وہ مجھے نہیں روکتے کیونکہ میں باہر کا ہوں نا، تو باہر کے لوگوں کو ٹھیک ہے، لیکن جو ادھر کے مقامی لوگ ہیں وہ تو ایسے لگتے کہ ان پر قبضہ ہوا ہے کسی باہر کی طاقت کا. اور تو اور ادھر جو گوادر کے اطراف میں آپ دیکھیں تو زمینوں پہ جو قبضہ کیا ہے، یہاں فوج، یہاں کسٹمز، یہاں نیوی، یہاں رینجرز نہیں، وہ کیا کہتے ہیں ادھر، کچھ اور پیراملٹری، ہاں پیراملٹری ہے، لیویز ہوتی ہیں، کوسٹ گارڈ، ان سب نے اتنی زمین وہاں پہ گھیری ہوئی ہے. اور ادھر یہ بنائیں گے یہ ڈی ایچ اے جیسی چیز. آخر ادھر لینڈ مافیا تو ہر طرف ہے. تو اب جو ادھر کے گوادری ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو ادھر سے دھکیلا جا رہا ہے. ایک سڑک ہے، اچھا آپ کو پتا نا کہ وہاں یہ مچھیرے ہیں، بالکل، اور صدیوں سے یہی کام کرتے ہیں، بزنس ہی ان کا یہی ہے. ہاں. اب ادھر جو انہوں نے بندرگاہ بنائی ہے، اس بندرگاہ سے تو ان کو تو ایک طرف کر دیا. ادھر جو سڑک جاتی ہے
और सड़क के इस पार उधर ये कश्तियां बनाते हैं। बिल्कुल, हाँ जी। अब उस सड़क को वो इस्तेमाल करने नहीं देते और धमकी दी है कि यहां से हम एक और सड़क गुजारेंगे जो ठीक बंदरगाह तक जाएगी, और अब आप लोग यहाँ ये इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। तो वो कहते हैं फिर हम अपनी कश्तियां कैसे बनाएं जो इधर हम सदियों से करते आए। तो कहते हैं जाओ, तुम्हें जिधर भी जाना है जाओ। तो ये बेहिसी जो है ना, ये मार डालती है। अब ये कैसा पाकिस्तान है जो सिर्फ पंजाब के लिए बना। तो अजीज दोस्तों, आपने देखा ये चले। परवेज हूद भाई जो बता रहे थे, साईं GM सैयद बाबाए सिंध हैं, उनकी बर्थडे तक हमें मनाने ना दी जाए। जिसको जब मर्जी आए आप उठा के ले जाएं, जिस बलोच को, जिस सिंधी को आप जब मर्जी आए उठा के ले जाएं। तो अब हमारी भी बर्दाश्त का पैमाना भर चुका है और अब हम आज़ादी से कम पे किसी बात पे तैयार नहीं हैं। तो अजीज़ दोस्तों, ये सारी सूरत हाल थी जो मैंने आपके सामने रखी पाकिस्तान की। थैंक यू वेरी मच अजीज़ दोस्तों फॉर ऑल योर सपोर्ट। काइंडली कीप सपोर्टिंग।